बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शहबाज भट्टी और आप देख रहे हैं शहबाज भट्टी ऑफिशियल चैनल। नाज़रीन, आज जिस मौजू पर व्लॉग करेंगे वो है इसमें आज़म। एक पीरो मुर्शिद और मुरीद का वाक़या। एक पीरो मुर्शिद होते हैं और एक मुरीद। पीरो मुर्शिद के पास एक मुरीद आता है और अर्ज़ करता है, हजूर मुझे इसमें आज़म चाहिए। मैं उस पीरो मुर्शिद की नाज़रीन बात कर रहा हूँ जो शरीयत के पाबंद होते हैं, जो अल्लाह का नूर जिन्हें हासिल होता है, जिन्हें सिबग़ात अल्लाह हासिल होता है। मैं भंगी और चरसी या जो शरीयत के ख़िलाफ़ हैं उनकी हरगिज़ बात नहीं कर रहा, मैं सूफिया इकराम की बात कर रहा हूँ। अच्छा, एक मुरीद होता है, वो अपने पीरो मुर्शिद के साथ एक मुरीद होता है, अपने पीरो मुर्शिद के पास आता है, अर्ज़ करता है, हजूर मुझे इसमें आज़म चाहिए। आप फरमाते हैं, बेटा क्या चाहिए? अर्ज़ करता है, हजूर इसमें आज़म। आप फरमाते हैं, कैसा इसमें आज़म चाहिए? कहता है, हजूर जैसे आप दुआ करते हैं उसी वक्त कबूल हो जाती है, आप जो कहते हैं वो हो जाता है। आप अल्लाह के एक नेक इंसान है, वही अल्लाह का रंग सिबग़ात अल्लाह ही, जिसे अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है कि मेरे बंदों को मैं खाद हूँ, वो अता फरमा। आप फरमाते हैं, बेटा अभी तुम इस काबिल नहीं हो कि तुम्हें ये रंग अता हो, मगर वो ज़िद करता है कि नहीं हजूर मुझे चाहिए। आप फरमाते हैं, इसके अंदर जो है सब्र तहम्मुल हर चीज़ चाहिए। दुनिया में रहकर अल्लाह के रास्ते पर मजबूती थे, अल्लाह की रस्सी को थामे रखो, फिर जाके बेटा मिलती है। वो ज़िद करता है। आप कहते हैं कि चलो ऐसे करो, चंद दिनों के बाद मेरे पास आना। अच्छा, चंद दिनों के पास वो अपने पीरो मुर्शिद के पास आता है और अर्ज़ करता है कि जी हजूर मैं आ चुका हूँ, तो अब मैं मुझे इसमें आज़म अता कीजिए। आप फरमाते हैं कि ऐसे करो, शाम तक तुम मेरे इलाका में या मेरे गांव में इधर सैल करो, सैलो तफरी करो, शाम को मेरे पास आना, फिर तुम्हें दूंगा। अच्छा, वो ना आपके इलाका की अपने पीरो मुर्शिद की सैल वगैरह करता है, घूमता है। एक जंगल उसे नज़र आता है, वो जंगल में जाता है, जंगल में घूमता रहता है। जंगल से बाहर आता है तो वो देखता है कि एक बूढ़ा शख्स है जिसकी कमर झुकी हुई है और उसने एक लकड़ियों का गट्ठा जो होता है अपनी कमर पे लादा हुआ है और वो आ रहा है। अच्छा, जब वो बाहर आ रहा होता है तो इतना बुजुर्ग होता है, उससे सीधी कमर भी नहीं होती। अच्छा, वो लकड़ियाँ जो होती है वो उठाई होती है उसने अपनी कमर पर। अच्छा, वो देखता है, वही जो मुरीद जो इसमें आज़म चाहता है अपने पीरो मुर्शिद से, तो वो देखता है कि जो लकड़ियों का गट्ठा है, वो ये बुजुर्ग यार कितने मजबूर होंगे, ये काम सोच रहा है। अच्छा, क्या होता है कि वो लकड़ियों का भी बाहर जाने लगता है तो आगे से उस शहर का जो दरोगा होता है वो उसे पकड़ लेता है, जिसे हम आजकल पुलिस ऑफिसर कहते हैं। तो वो एक दरोगा होता है शहर का, तो वो कहता है कि मुझे ये लकड़ियाँ बाबा जी मुझे दे दो। तो वो कहते हैं, बेटा ले लो, मैं तो अपने पेट पालने के लिए, अपना गुजर बसर करने के लिए ये लकड़ियाँ जंगल से काट के लाता हूँ, शेयर कर तो ले लो। वो कह रहा है कि तुम्हें पता नहीं कि ये मैं दरोगा हूँ, पैसे नहीं देने, मैंने फ्री तुमसे लेनी है ये लकड़ियाँ। वो कहते हैं नहीं देनी। अच्छा, वो क्या करता है, वो मुरीद देख रहा होता है ये मामला। होता क्या है, जो दरोगा होता है वो उस बुज़ुर्गों को, बाबा जी को डंडों से वार करने शुरू कर देता है, उन्हें मारना शुरू कर देता है और वो गिर जाते हैं और वो लकड़ियाँ छीन कर उनसे ले जाता है। अच्छा, जब वो ले जाता है तो वो मुरीद के दिल में जो होता है ना, वो ये होता है कि काश आज मेरे अंदर इसमें आज़म मुझे पीरो मुर्शिद ने अता किया होता, इस दरोगे को मैंने जला के राख कर देना था, इसको मैंने बदवा दे देनी थी, इतने तबाह बर्बाद हो जाना था। अच्छा, वो ये सारा मामला देख लेता है और वापस आता है अपने पीरो मुर्शिद के पास और अर्ज़ करता है, कहते हैं, हजूर अब मुझे इसमें आज़म अता फरमाओ। अच्छा, औलिया अल्लाह जो सूफिया इकराम होते हैं उनके पीरो मुर्शिद वो कहते हैं कि बेटा तुमने सैलो तफरी की, कुछ देखा क्या? जी हजूर मैंने देखा। उन्होंने कहा, क्या देखा? कहता है कि मैंने ये देखा कि मैंने सैर वगैरह की जंगल की, जब जंगल के बाहर में आया तो मैंने देखा कि एक बुजुर्ग शख्स है, उसने लकड़ियों का गट्ठा उठाया हुआ है और वो सेल करने के लिए शहर की तरफ जा रहा था। तो जो दरोगा इस शहर का, उसने उन्हें पकड़ लिया और तशद्दुद करना शुरू कर दिया कि मुझे फ्री में ये 2 लकड़ियाँ। उन्होंने नहीं दी। तो क्या फिर बेटा? उन्होंने कहा, फिर उन्होंने डंडों से, सोटियों से, छड़ियों से उसको तशद्दुद का निशाना बनाया, वो गिर गए और लकड़ियाँ छीन के ले गए। क्या बेटा फिर आपके जहन में क्या ख्याल आया? तो अर्ज़ की, हजूर मेरे जहन में ये ख्याल आया कि काश आज मेरे पीरो मुर्शिद ने मुझे इसमें आज़म अता किया होता तो मैंने इससे जलाकर राख कर देता, इसको बदवा देता, इस जहां से इसे उठ, अल्लाह से दुआ करता और ये इस जहां से उठ जाता। आप कहते हैं, अच्छा अगर तुम्हारे पास ये इसमें आज़म तुम ऐसे करते? कहता, जी हजूर। आप फरमाते हैं, तुम्हें पता है कि जो बुजुर्ग हैं जिन्होंने लकड़ियों गट्ठा उठाया हुआ था वो कौन है? क्या हजूर कौन है?
فرمایا تو میرے پاس اسم اعظم لینے آیا نا، جو بزرگ ہے نا، جو جن کی کمر جھکی ہوئی ہے، جس کو دروغے نے مارا ہے، وہ میرے پیر و مرشد ہیں۔ جو اسم اعظم تو مجھ سے لینے آیا نا، میں نے ان سے لیا ہے۔ وہ حیران ہو گئے، کہتے ہیں حضور، فرمایا کہ اگر اسم اعظم ان کے پاس ہے، اللہ اسم اعظم اپنا نور صبغات اللہ، اللہ قرآن پاک فرماتا ہے صبغات اللہ، یہ جو اللہ کا رنگ ہے اللہ اس کو عطا فرماتا ہے جس کا سینہ، جس کا قلب، جس کا ذہن، ہر چیز اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں اور ان کی محبت میں، ان کے طریقے پر چلے، اور اللہ تعالیٰ ان کو نہیں عطا فرماتا۔ آپ نے فرمایا بیٹا اگر میں تمہیں عطا کر دیتا تو تم نے تو سارا جہان جلا دینا تھا۔ یہ اللہ کی امانت ہے، اللہ کی امانت اسے دی جاتی ہے جو اس قابل ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ صبغات اللہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محبوب صبغات اللہ، ان کو کہو کہ اللہ کا رنگ مانگا کرو۔ نبی پاک کے زمانے میں ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ جو کرسچن ہوتے تھے نا، ان کے مذہب میں جب کوئی شخص ان کے مذہب میں آتا تھا، کرسچن بننا چاہتا تھا، تو وہ کرسچن کیا کرتے تھے، ایک پانی والا کوئی تلا یا کوئی انہوں نے بنایا ہوا ہوتا تھا کوئی چیز، اس میں تھوڑا سا رنگ ڈالتے تھے اور اس کے اندر اسے گوتا لگاتے تھے اور کہتے تھے تم کرسچن ہو گئے، تمہیں کرسچن کا رنگ چڑھ چکا ہے۔ تو اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا اے محبوب صبغات اللہ، اے محبوب یہ تو کچا رنگ ہے، صبغات اللہ میں نے کہ اللہ کا رنگ جو ہے وہ ایسا رنگ ہے جس کو چڑھ جاتا ہے وہ اترتا ہی نہیں، اس لیے ان کا اللہ نے فرمایا محبوب ان کا کچا رنگ ہے، یہ اتر جاتا ہے، میرا رنگ پکا ہے۔ کون سا پکا، کن کو ملا؟ وہ رنگ رسول اللہ کا، وہ پیغمبروں کا، وہ رنگ صحابہ اکرام کا، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کا، حضرت عمر فاروق کا، حضرت عثمان غنی کا، حضرت مولا علی شیر خدا کا، امام حسن حسین کا، وہ شاہ عبد القادر جیلانی کا رنگ تھا، وہ علی بن عثمان تھے رحمۃ اللہ، بابا فرید الدین گنج شکر تھے۔ تو ناظرین یہ جو ہمیں جب کوئی مشکل آن پڑے تو ہمیں صبر اور تحمل سے کام لینا چاہیے۔ ہم وہ کہتے ہیں نا، وہ میاں محمد بخش ایک صوفی شاعر ہیں، وہ کہتے ہیں نا چپ رہیں تے موتی ملسن صبر کریں تے ہیرے، چپ رہیں تے موتی ملسن صبر کریں تے ہیرے، پاگلا وانگر رولا پاویں نہ موتی نہ ہیرے۔ تو ناظرین اگر ہم صبر کریں گے اور ہمارے اوپر کوئی پریشانی آتی ہے، مصیبت آتی ہے، ہم خاموش رہیں اور صبر کریں تو یقین کریں آپ ایسا انمول ہیرا ہم بن جائیں گے کہ لوگ ہماری مثال دینا شروع کریں گے۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دین سارے کا سارا صبر پر کھڑا ہے، اس لیے ہمیں صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ وہ بیوی بچوں کا معاملہ ہو، وہ آپ کا کاروبار کا مسئلہ ہو، وہ بیماری کا مسئلہ ہو، وہ رشتوں کا مسئلہ ہو، اللہ کہتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تم پر مشکل آن پڑے نماز اور صبر سے کام لیا کرو، نماز پڑھا کرو، صبر کیے رکھو، اور ان قریب اللہ تمہاری مشکل آسان فرما دے گا۔ تو ناظرین ہمیں ان باتوں پر عمل لازمی کرنا چاہیے۔ دنیا ایک کھیل تماشا ہے، آخرت ہماری آخری منزل ہے، تو اس لیے آخرت کی تیاری ضرور ہمیں کرنی چاہیے۔ ہم اپنے بیوی بچوں کو، اپنے محلے دار کو، اپنے آپ کو ہم سیدھے راستے پر، صراط المستقیم کا راستہ جو اللہ نے فرمایا وہ ہمیں اللہ تعالیٰ عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہباز بٹی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔